बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मैं हूं शम्स रहमान और आप देख रहे हैं मलिक शम्स 92 यूट्यूब चैनल। नाज़रीन व सामीन, कैसे हैं आप? खैरियत के साथ हैं? मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं इंशाअल्लाह आज, चूँकि एतवार का दिन है तो एतवार को छुट्टी है, तो मैं आज का दिन जो है वो आप लोगों के साथ गुजारूँगा, कुछ लम्हात आप लोगों के साथ गुजारूँगा। उम्मीद है ये लम्हात हमारे अच्छे गुजरेंगे। तो सामीन, जैसे आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि ये हमारी बैठक है गांव में। हमारा जो इलाका है बर, ये कोहाट का एक नवाई गांव है। तो वहाँ पर हमारी घर के साथ ये बैठक है। तो चूँकि गांव में घरों में ड्राइंग रूम वगैरह नहीं होते, तो हम बस बैठक ही ये और यहाँ का माहौल भी बहुत अच्छा है। तो अभी जैसे मैं आया था तो धूप थी, तो अभी बादल आ गए हैं। तो जब तक बारिश नहीं होती, क्योंकि बारिश का इम्कान वैसे है तो नहीं, लेकिन फिर भी अगर बारिश शुरू हो गई तो हमें वीडियो को स्टॉप करना पड़ेगा। तो नाज़रीन, जैसे कि आप लोगों ने टाइटल में देखा कि क्या इंसान बैल, कुत्ता और उल्लू बन सकता है, आगे क्वेश्चन मार्क था। तो ये बड़ा अजीब सा टाइटल है। मैं इस टाइटल पर बात करने से पहले मिस सहरिश गुल साहिबा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने इस चैनल को प्रमोट किया अपने फेसबुक के पेज पर और लोगों तक बात पहुँचाई। तो उन्हीं की, चूँकि उनकी ख्वाहिश थी कि एक दफ़ा कहीं किसी एक प्रोग्राम में मैंने बात की थी कि इंसान जो है वो इंसान बैल, कुत्ता और उल्लू बन सकता है अगर वो इंसानियत पर ना रहे तो उन्होंने कहा था कि शम्स भाई, आप इसी पर, आप टॉपिक पर आज बात कर लें। तो चलें आज इस टॉपिक पर बात कर लेते हैं। सामीन, इंसान को 40 साल उम्र अता की गई। मैं पहले ये वाज़े कर लूँ कि इसका किसी कॉल के साथ और किसी के हो सकता है कहीं आप लोगों ने ये हकायत पहले सुनी हो, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि ये किसी का कॉल है या कोई हकायत। लेकिन ये सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल है और एक हकायत है, वो सिर्फ समझाने की खातिर होती है। अगर इस पर किसी को तकलीफ़ पहुँचे या फिर किसी को कोई दिल आज़ारी हो तो पहले से हम माज़रत कर लेते हैं। तो ये सिर्फ समझाने की हद तक है, ना ही मेरा कतन ये मेरा कहने का मकसद ये नहीं है कि इंसान वाकई बैल, कुत्ता या उल्लू बन जाता है। तो ये सिर्फ हमें अपने आप को और समझाने के लिए एक हकायत बयान करते हैं। तो एक हकायत है कि इंसान को 40 साल उम्र दे दी गई और साथ बैल को पैदा किया गया, उसको भी 40 साल उम्र दे दी गई। फिर साथ उल्लू को पैदा किया गया, फिर साथ कुत्ते को पैदा किया गया, उसको 40 साल उम्र दे दी गई। और फिर उल्लू को पैदा किया गया और उसको भी 40 साल उम्र दे दी। अब इन चारों को हुक्म मिला कि आप लोग ज़मीन पर चले जाएं और ज़मीन को आबाद करें। अब ये चारों परेशान हाल बैठे हुए हैं। इन्होंने ना ही कोई उस जो हुक्म मिला उनको, उन्होंने उसके जवाब में ना हाँ किया ना ना किया। तो हातिफ़ ग़ैबी सी आवाज़ आई कि जी आप लोग क्यों परेशान बैठे हैं? आया आप लोग खुश नहीं हैं, ज़मीन पर नहीं जाना चाहते? तो इंसान ने क्या जवाब दिया? इंसान ने कहा कि ज़मीन बड़ी खूबसूरत जगह है, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। तो मैं 40 साल, इंसान लालची होता है, तो 40 साल बहुत थोड़ी उम्र है, मेरी उम्र जो है ज़्यादा की जाए। जब बैल से पूछा गया तो चलें, इंसान ने तो अपने बता दिया है, वजह बता दी है, आप क्यों नहीं जाना चाहते? तो बैल ने कहा 40 साल बहुत ज़्यादा उम्र है, मैं 40 साल तक बोझ उठाता रहूँगा ज़मीन पर। जैसे आप लोग जानते हैं कि खेतों में और गांव में बैल के साथ क्या होता है, वो हल चलाने के काम आता है, वो बोझ उठाने के काम वगैरह आता है। इसी तरह कुत्ते को कहा गया तो उसने कहा यार मैंने तो बस वो कहते हैं धोबी का कुत्ता, ना घाट का ना घर का। तो वो कहता है 40 साल तक मैंने ज़मीन पर भौंकना रहना है, तो मैंने बस और कोई काम नहीं है, तो 40 साल मेरी बहुत ज़्यादा उम्र है। इसी तरह उल्लू ने कहा कि मैं 40 साल तक जो है वो ज़मीन पर कभी एक शाख पर बैठूंगा, कभी दूसरी शाख पर इधर उधर देखता रहूँगा, तो ये बहुत ज़्यादा उम्र है। तो फैसला ये हुआ कि इंसान को कहा गया कि आप इनसे आधी आधी उम्र ले लें। तो 20 साल बैल ने इंसान को दे दिए, 20 साल कुत्ते ने दे दिए, 20 साल उल्लू ने दे दिए। अब क्या होता है? अब नाज़रीन, अब यहाँ पर इस हकायत को हम यहाँ पर थोड़ा सा स्टॉप करते हैं और एक फ़र्ज़ कर लेते हैं कि एक शख्स जिसका नाम ए है और एक शख्स जिसका नाम बी है, ये दो शख्स हैं कि जब इंसान
جیسے اے جو تھا اس نے اپنی تعلیم و تربیت پر بھی توجہ دی، وہ اپنے والدین کا فرما بردار بھی رہا، اپنے استاذہ کے بھی کہنا مانتا رہا، اور پھر اس نے اپنی تعلیم مکمل کی، اچھی جاب حاصل کی یا اچھا کوئی بزنس سٹارٹ کیا، اور پھر اس نے شادی کی اور خوشحال زندگی گزارنے لگا۔ پھر اس کے بعد وہ 40 سال کے بعد جب اس کے ہاں اولاد ہوئی تو اس نے اپنی اولاد کی بھی اچھے طریقے سے تعلیم و تربیت کی، اور پھر ان کی شادی وغیرہ کرا لی، ان کے گھر آباد کر لیے، اپنے لیے گھر وغیرہ بھی بنا لیا، اور پھر اس کے بعد وہ اپنے مطالعے میں یا اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہو گیا، اور چونکہ وہ اپنے فرائض سے سبکدوش ہو چکا تھا یا ریٹائر ہو جاتا ہے، یا اگر کسی محکمے میں تھا تو ریٹائرمنٹ کی زندگی بڑے سکون کے ساتھ گزارتا ہے، اور پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ اپنے تجربات شیئر کرتا رہتا ہے، اور لوگوں کو سمجھاتا رہتا ہے کہ بیٹا آپ ایسا کریں، اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ایسا ہو جائے گا، ایسا کریں گے تو ایسا ہو جائے گا۔ تو وہ بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ اور انتہائی زبردست قسم کی زندگی وہ گزار رہا ہوتا ہے۔ اب اس کے برعکس 20 شخص کیا کرتا ہے کہ اس نے نہ اپنے والدین کا کہنا مانا، نہ اس نے اپنی تعلیم و تربیت پر توجہ دی، نہ ہی وہ کبھی ادھر گیا کبھی ادھر گیا، اور اس نے اپنی محنت بھی نہیں کی، کچھ بھی نہیں کیا۔ اب اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ تو ہمارا جو وہ جس پر بات کرتے ہیں وہ 20 شخص کو لے لیتے ہیں، تو ہم پھر اپنے آپ کا تجزیہ کریں گے کہ ہم کہیں ہم تو نہیں ہیں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو 40 سال تک بڑا مست رہتا ہے، اس کے پاس پیسے بھی ہوتے ہیں، اگر وہ مالدار ہے، اگر وہ غریب ہے تو پھر بھی مست رہتا ہے، اور پھر وہ کیا کرتا ہے کہ 40 سال بعد جب اس کی شادی ہو جاتی ہے، اس کے بال بچے بڑے ہو جاتے ہیں، تو جب اس کی اولادیں بڑی ہو جاتی ہیں تو پھر وہ ان کی تعلیم و تربیت کا مسئلہ آتا ہے، پھر اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، یا پھر اگر پیسے ہیں تو نشے وغیرہ میں لگا رہتا ہے، تو اس پر بوجھ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کی زندگی جو ہے 40 سال کے لے کر 60 سال تک بیل والی زندگی ہوتی ہے، اور وہ بوجھ اس پر آتے رہتے ہیں، یا قرض دار ہو جاتا ہے، یا پھر اس پر کبھی شادیوں کا مسئلہ، کبھی یہ مسئلہ، گھر بنانا ہے، وہ کرنا ہے، تو اس کی زندگی بیل والی ہو جاتی ہے، چونکہ اس نے 40 سال پہلے محنت نہیں کی، تو پھر اس کو صلہ ملا۔ اب اس کے بعد جب وہ گھر جیسے تیسے اس نے گھر بھی بنا لیا، اپنے اولاد کی شادیاں بھی کر لیں، اور اپنے فرائض سے سبکدوش ہو گیا، وہ بھی سبکدوش ہو گیا، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اب ناظرین چونکہ وہ یا پھر نشہ وغیرہ بھی کرتا ہے، تو اس کا حال کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ وہ جب گھر میں یا بچوں کو ڈانٹتا رہتا ہے، مساجد میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو ڈانٹتا رہتا ہوگا ہر وقت، یا پھر اپنی بہو کو ڈانٹتا رہتا ہوگا، کبھی گھر والوں کے ساتھ یہ سالن میں نمک ہے زیادہ ہو گیا، مرچ زیادہ ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ہر وقت اللہ معاف کرے بزرگوں کو ایسا نہیں کہنا چاہیے، تو وہ اس کی زندگی جو ہے، وہ 20 شخص کی زندگی جو ہے وہ کتے والی ہو جاتی ہے، یعنی ہر وقت وہ جیسے کتا بھونکتا رہتا ہے، وہ بھی اس طرح کرتا رہتا ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ 80 سال تک پہنچتا ہے، اللہ پاک ہم سب کو بخیر وفیت کے ساتھ، صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی زندگی عطا کرے، تو ہمارے والدین کا، ہمارے عزیز و اقارب میں، اور جو ہمارے بزرگ ہیں وہ ان کا سایہ تادیر ہمارے سر پر قائم و دائم رکھے۔ بزرگ جو ہیں وہ باعث خیر و برکت ہوتے ہیں۔ تو ناظرین واپس چلتے ہیں اپنی بات پر، تو جب اس بیچارے کی، وہ 20 شخص کی ہمت نہیں رہتی، سکت نہیں رہتی، تو وہ گھر کے کونے پر بیٹھا ہوتا ہے، کبھی ادھر دیکھ رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر دیکھ رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، تو اس کی حالت الو جیسی ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اگر بیل بننا پسند کرتا ہے، کتا بننا پسند کرتا ہے، یا پھر الو بننا پسند کرتا ہے، تو اگر وہ پسند نہ بھی کرے تو اس کی حالت بیل اور کتا اور الو جیسی ہو جاتی ہے۔ اگر اس نے اپنے آپ کو بچایا اور وہ اپنے زندگی کو یہ نشہ اور یہ مختلف جو بھی قسم کی جو نشاور چیزیں ہیں ان سے بچا کر رکھا، اور اپنی تعلیم و تربیت پر توجہ دی، استاذہ کا کہنا مانا، بڑوں کا ادب کیا، چھوٹوں پر شفقت کی، یہ ادب کے حوالے سے بھی ایک نئی ویڈیو بنائیں گے۔ تو اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔